इन्ना जोर ला लिया पर वोट न पूरे होए, मोए मोए। इन्ना जोर ला लिया पर वोट न पूरे होए, मोए मोए। ये हो गया है हमारे साथ बहुत बड़ा हाथ हो गया है। मोहतरम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जब पाकिस्तान तशरीफ लाए तो हमने पहले ही कह दिया था कि मियाँ साहब तुहाडे नाल हाथ हो गया जे। अब इस गुलकार ने, हमजा नासिर ने कमाल कर दिया अपने इस गीत के अंदर। मैं चाहता हूँ कि नाजरीन आप इस गीत का एक एक बोल सुने और ज़रा ख्याल करें कि इस वक्त 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद हुआ क्या है और नवाज शरीफ के साथ ख़ास तौर पर कितना बड़ा हाथ हो गया है। वो कहता है मोए मोए। मोए मोए का मतलब है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब तुसी ख़त्म हो गए, तुहाडे नाल हाथ हो गया, तुहाडे नाल मजाक हो गया। मियाँ साहब इस वक्त सर पकड़ के बैठे हुए हैं कि मेरे साथ हुआ क्या है। तो मियाँ साहब आपको मालूम होना चाहिए कि बकौल इस शायर के कि इन्ना जोर ला लिया पर वोट न पूरे होए, यानी हर तरह के कलाबे आपने मिला लिए। आपने इमरान खान को अंदर भी करवा दिया, 200 से ज़ायद केसेस भी उसके ऊपर करवा दिए और उसके साथ साथ उनकी बेगम को भी आपने कैद करवा दिया, बल्ले का निशान भी छीन लिया आपने उनसे। इमरान खान के तमाम कैंडिडेट्स को जेल यात्रा भी करवा दी, वो घरों से भी भाग गए, कुछ के घर भी तोड़वा दिए। जुल्म और सितम की हर वो दास्तान रकम कर दी आपने जो किसी ने तारीख में ना कभी सुनी ना देखी। आपने हर तरह का रास्ता अख्तियार करने के बाद भी वो मंजिल ना पाई जिस मंजिल के लिए आप लंदन से पाकिस्तान तशरीफ लाए थे। तो इसीलिए ये आपके सामने जो शायर है, जो गुलकार है, वो बार बार आपको कह रहा है कि मोए मोए सब दे तरले पारे पर नाल कोई ना खलोए, मोए मोए। यानी एक एक बंदे के आपने तरले डाले हैं, मिन्नतें की हैं, प्रेशर डाला है, हर रास्ता इख्तियार किया है, लेकिन आपके साथ कोई भी खड़ा होने को तैयार नहीं था। 8 फरवरी नू जिस तरह इलेक्शन करवाए गए, अगर इसके ऊपर देखें तो ये शायर बड़ी कमाल बात करता है। कहता है 8 फरवरी नू इलेक्शन होए, जद बंदे निकले मुखालिफ रोए। यानी तसव्वुर भी नहीं था इन लोगों को कि 8 फरवरी को इस तरह से लोग जौक दर जौक निकलेंगे और आकर तमाम बंद रास्तों और रुकावटों को तोड़ते हुए पोलिंग स्टेशन पर पहुंचेंगे और वोट कास्ट करेंगे। 8 फरवरी को यह भी हुआ कि मुखालफीन जो है उन्होंने इमरान खान के जो लोग थे, जो इमरान खान को वोट करने आए थे, उनकी बाकायदा पर्चियां चेक की जाती थी कि इनके पास कहीं कोई पीटीआई की तरफ से पर्ची तो नहीं है। जिनका उन्हें पता चल जाता कि ये पीटीआई के हैं, उनका वोट भी नहीं डलवाने देते थे। यहां तक नौबत थी कि उनका कोई भी शख्स जो है वो पोलिंग स्टेशन पर अंदर मौजूद ही नहीं था। उसके बावजूद 8 फरवरी नू इलेक्शन होए, जद बंदे निकले मुखालिफ रोए, मरियम फजलुर रहमान नवाज सारी रात ना सोए। यानी ये 8 फरवरी की वो रात है, आपको याद होगा नाजरीन, कि जब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो है वो पिछली गलती को दोहराते हुए बहुत जल्दी मैदान में आए और स्पीच करने का फैसला किया, तो उन्हें बताया गया मियाँ साहब आप तो अपनी सीट भी हार गए हैं, आप कौन सा जश्न मनाने की बात करते हैं। तो मियाँ साहब रूठ कर चले गए और फिर रात गए, उनको मनाया गया और उन्हें बताया गया कि हम आपको लाहौर वाली सीट जितवा रहे हैं, आप परेशान ना हों। यास्मीन राशिद से भले आप 1 लाख वोट से हार गए हैं, लेकिन अब आपको हम जितवाएंगे, आपने फिक्र नहीं करनी। जब मियाँ साहब को तसल्ली हो गई कि मैं लाहौर वाली सीट निकाल चुका हूँ लोगों की, दोस्तों की, मेहरबानों की मदद से, तो मियाँ साहब फिर मॉडल टाउन तशरीफ़ लाए और मॉडल टाउन आकर उन्होंने ख़ताब किया और उनका ख़ताब बता रहा था कि किसी हारे हुए लश्कर का सिपा सालार है। मियाँ साहब का अंदाज बता रहा था कि ये लश्कर जीत कर नहीं आया, ये लश्कर हारा हुआ है। और उस हारे हुए लश्कर के सामने जब मियाँ साहब खताब कर रहे थे तो हर शख्स को मालूम था कि ये सब तमाशा हो रहा है, और ख़ुद मियाँ साहब को भी यकीन था, क्योंकि वो तो इस सारे खेल का हिस्सा थे कि जो हम प्लानिंग कर बैठे थे उस प्लानिंग में हम नाकाम हुए हैं। आगे इस शायर ने इसके अंदर लिखा है कि आज़ादा ने सीटां भी जीतियां, फिर भी सब ने मुँह लुकोए, मोए मोए मोए। यानी तसव्वुर ही नहीं था, एक बंदे को बैंगन दिया जा रहा है तो उसको दूसरे को चारपाई दी जा रही है, किसी को कोई चीज़, एक के साथ दूसरा मिलने ही नहीं दिया। उसके बावजूद आज़ाद जो है वो इतनी भारी अक्सरियत के साथ सामने आए कि उन्हें मज़ीद जाकर फिर अगली धांधली करनी पड़ी, जिस धांधली को आज भी हम रो रहे हैं कि फार्म 45 और फार्म 47
اس چکر میں ڈال دیا گیا تاکہ جو ہے وہ داندلی نہیں پھر داندلا بن جائے اور اپنی مرضی کے نتائج نکالے جائیں۔ آگے اس شاعر نے لکھا ہے کہ باہر پیا زرداری آکے کھول دے کنڈی ہوئے، یعنی مجھے وہ بات یاد آ رہی ہے کہ جب زرداری صاحب نے بلاول سے کہا تھا کہ بیٹا پریشان نہیں ہونا، ان نتائج کو دیکھ کر کوئی فکر آپ نے نہیں کرنی ہے، کیونکہ ان نتائج سے ہی تو ہمیں فائدہ ملنے والا ہے، آپ خاموش ہو جاؤ۔ اور اس کا نتیجہ یہی نکلا کہ زرداری صاحب نے سب کو اندر بند کر کے باہر سے کنڈی لگا دی، اور پھر اب آواز دے رہے ہیں کہ کنڈی کھول سونیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کو معلوم ہے کہ میں صدر پاکستان بن رہا ہوں۔ ایک حافظ غیرت کھادی دوجا افسر بن کھلوئے، یعنی اس کے اندر اس نے ایک نشاندہی کی ہے۔ آپ کو یاد ہے کہ کراچی کے اندر حافظ نعیم الرحمان صاحب جو ہیں، انہوں نے غیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہ میدان میں آئے اور انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی ساری سیٹیں جو ہے وہ جیت چکی ہے اور ان کے ساتھ یہ فراڈ ہوا ہے۔ یہ واحد آدمی تھا جو پہلی دفعہ کھڑا ہوا۔ پھر اس کے بعد دیکھتے دیکھتے آپ کے سامنے آپ کو ابھی جو نظر آیا ہے کمشنر راول پنڈی، اس نے بھی کہہ دیا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ظلم ہوا ہے، زیادتی ہوئی ہے، ہم نے لوگوں کو 70 ہزار اور 50 ہزار ووٹ جو ہے وہ ڈال کے جتوایا ہے ان ہارے ہوئے کینڈیڈیٹس کو، جن کو ٹوٹل ووٹ ہی کہیں سے 25-30 ہزار سے اوپر نہیں پڑے ہیں۔ آگے جا کے شاعر اینڈ پہ کہتا ہے کہ خان نو جیل چ رکھ کے بھی مخالف سارے روئے، یعنی ہر طرح کے ظلم کرنے کے باوجود بھی، عمران خان کو جیل میں رکھ کے بھی آپ کو چین نہیں آیا، اور آپ کی جو آنکھیں ہیں وہ آنسوں سے تر رہی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ظالم جو ہوتا ہے، شاطر جو ہوتا ہے، جابر جو ہوتا ہے، اس کا انجام یہی ہوتا ہے۔ عمران خان کے ساتھ سارے ظلم کرنے کے باوجود آپ کو معلوم ہے کہ آپ 2 نمبری کے ساتھ پارلیمنٹ میں جا رہے ہیں، اور اب تاریخ کا ایک المیہ دیکھیے کہ مولانا فضل الرحمان عمران خان کے حق میں بات کر رہے ہیں۔ تاریخ کا المیہ دیکھیے کہ وہ لوگ جو عمران خان کے کٹر مخالف لوگ ہوا کرتے تھے، وہ لوگ بھی آج عمران خان کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ زیادتی ہوئی ہے۔ نہیں مان رہے تو صرف ایک مسلم لیگ نون نہیں مان رہی ہے، لیکن میاں صاحب آپ کے ساتھ اتنا بڑا ہاتھ ہوا ہے، آپ کے ساتھ بلکہ وہ اس گلوکار کے مطابق کہ آپ کے ساتھ موئے موئے ہو گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے جو کچھ بھی کیا لیکن وزارت عظمیٰ آپ کے نصیب میں نہیں آئی۔ آپ کی یہ آخری اننگ تھی، اگر آپ یہ اچھی کھیل جاتے میاں صاحب، اپنی اس آخری اننگ میں وہ مظاہرہ کرتے جو خواجہ سعد رفیق نے کیا ہے۔ دل کرتا ہے کہ خواجہ سعد رفیق کو سلوٹ کیا جائے، جو مظاہرہ خواجہ سعد رفیق نے کیا ہے۔ آپ بھی یہ لیڈر ہونے کے ناطے اتنا بڑا مظاہرہ کر جاتے اور کہتے کہ میں ہار گیا ہوں، جس کا حق ہے اس کو حکومت، اتنی بات کر کے آپ بیٹھ جاتے، آپ قوم کے پھر ہیرو بن جاتے۔ لیکن نہیں، آپ ایسا نہیں کہہ سکتے تھے۔ کیوں؟ آپ کو مریم بی بی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنوانا تھا اور اپنے بھائی شہباز شریف کو وزیر اعظم پاکستان بنوانا تھا۔ انا ونڈے ریوڑیاں مڑ مڑ اپنا، آپ نے جو کچھ بھی کرنا تھا اپنے گھر میں ہی رکھنا تھا، اس لیے آپ نے اس بہادری کا مظاہرہ نہیں کیا۔ میاں صاحب لیڈر ایسے نہیں ہوا کرتے ہیں۔ لیڈر ہار بھی جائے تو اس کے اندر لیڈرشپ کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی ہار تسلیم کرتا ہے، اس کو لیڈر کہتے ہیں۔ آپ نے اپنے آخری ایام میں بھی ثابت کیا کہ آپ آغاز سے بھی جگاڑیے تھے، آپ کا اختتام بھی جگاڑ پر ہوا۔ بہرحال ناظرین، اگر آپ کو یہ آج کا یہ گانا، اس کا تجزیہ پسند آیا ہو تو کمنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیے۔ امتیاز شاد کو اجازت دے۔ پاکستان پائندہ باد۔